जमायत उलमा शहर व जिला नांदेड़ के ज़ेर एहतमाम 14 अगस्त 2026 बरद जुम्मा बाद नमाज मगरिब अजीम शान इजलास बमुकाम हैदर गार्डन माल टिकली रोड देगलूर नाका नांदेड़ में मुनक़द किया जाएगा। इस इजलास से कबल इसी रोज खुसूसी नशिस्त बराए उलमा इकराम दानिशवरान कौम की बाद नमाज असर बमुकाम मस्जिद खाजगवा निज़ामी कॉलोनी में मुनक़द किया जाएगा। इस इजलास का उन्वान मुल्क के मौजूदा हालात और हमारी जिम्मेदारियों पर रखा गया है। इस इजलास में मेहमान खुसूसी और मुकर्रर मुमताज़ आलिम दीन हजरत मुफ्ती सैयद सलमान मंसूरपुरी दामद बरकातहम उस्ताद हदीस व नायब मुफ्ती अजहर हिंद दारुल देवबंद तशरीफ ला रहे हैं। इसी तरह हजरत मौलाना हाफिज नदीम सिद्दीकी साहब सदर जमायत उलमा महाराष्ट्र भी तशरीफ ला रहे हैं। इस ज़िम्न में शहर के हैदराबाद नंबर 2 में बाद नमाज ईशा बमुकाम जमायत उलमा हिंद शहर व जिला के दफ्तर में एक खसूसी नशिस्त का एहतमाम किया गया, जिसमें इजलास से मुतालिक तैयारियों का जायजा लिया गया। इस मौके पर मुफ्ती मोहम्मद अयूब कासमी, हजरत मौलाना मोहम्मद उस्मान फैसल, जनाब कासमी साहब सदर जमायत उलमा जिला नांदेड़, हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल मतीन साहब नांदेड़ शहर सदर जमायत उलमा हिंद, मौलाना मोहम्मद वसीम साहब, शेख अलीमुद्दीन मोहम्मद रफ़ी साहब के अलावा दिगर अहदेदारान व जमे अराकीन जमायत उलमा शहर व जिला नांदेड़ के जिम्मेदारान मौजूद थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही खुशी और मसरत का मौका है शहरियान नांदेड़ के लिए और ज़िला नांदेड़ के लिए और हम तमाम लोगों के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए, कि इस वक्त में अज़हर हिंद दारुल उलूम देवबंद की मायनाज शख्सियत नवासे शेखुल इस्लाम हज़रत अलहाज मौलाना मुफ्ती सलमान साहब मंसूरपुरी दामद बरकातहुम जो है बरोज़ जुमा 14 अगस्त शहर नांदेड़ तशरीफ़ ला रहे हैं। ये हम तमाम के लिए नहायत ही खुशी का मौका है, इल्मी शख्सियत है। इसी मुनासिबत से जो है हज़रत के 2 प्रोग्रामात हमने शहर के अलग अलग हिस्सों में जो है लेना तय किया है। ये तमाम के तमाम प्रोग्रामात जमीयत उलमा हिंद की निगरानी में और उनकी सरपरस्ती में होने जा रहे हैं। तो नहायत ही खुशी का मौका है। एक प्रोग्राम बाद नमाज असर मुल्क के मौजूदा हालात और हमारी अपनी ज़िम्मेदारियाँ, ये प्रोग्राम बाद नमाज असर मस्जिद खाजगान निज़ाम कॉलोनी के अंदर जो है मुनाकिद हो रहा है और दूसरा प्रोग्राम बाद नमाज मगरिब हैदर गार्डन के अंदर जो है मुनाकिद होने जा रहा है। तमाम ही अवामुन्नास से आजिज़ाना अपील है कि इल्मी शख्सियत से इस्तिफ़ादा करे। वो शख्सियत अज़हर हिंद दारुल उलूम देवबंद से तशरीफ़ ला रही हैं। हम जो है अपने औक़ात को फ़ारिग करके, ऐसी शख्सियात बार बार जो है मैसर नहीं आती हैं, हमें चाहिए कि हम जो है तो इनसे पूरा फ़ायदा उठाएं। खुशी की बात है कि इस प्रोग्राम में जहां अज़हर हिंद दारुल उलूम देवबंद से दारुल उलूम देवबंद के नायब मुफ्ती सलमान साहब मंसूरपुरी आ रहे हैं, वही हमारे अपने सूबे महाराष्ट्र के जमीयत उलमा हिंद के सदर आली क़द्र हज़रत मौलाना हाफिज़ नदीम सिद्दीकी साहब दामद बरकातहुम ये भी तशरीफ़ ला रहे हैं। जमीयत उलमा मराठवाड़े के ज़िम्मेदारान, सदूर सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी, ये तमाम के तमाम हज़रात तशरीफ़ ला रहे हैं। इल्मी शख्सियात आ रही हैं। दरख्वास्त है इस प्रोग्राम से जो है पूरा फ़ायदा उठाएँ। माशाअल्लाह बड़ी खुशी और मसरत के साथ शहरियान नांदेड़ व ज़िला नांदेड़ के तमाम अहबाब को ये इत्तला दी जाती है कि जमीयत उलमा शहर व ज़िला नांदेड़ के जानिब से 14 अगस्त को एक अज़ीमुश्शान इजलास आम मुनक़िद करना तय किया गया है, जिसमें हमारे सूबे के सदर मोहतरम जनाब मौलाना अलहाज हाफिज़ मोहम्मद नदीम सिद्दीकी साहब दामद बरकातहुम तशरीफ़ ला रहे हैं।
ان کے علاوہ مراٹھواڑے کے جمعیت علماء کے ذمہ داران اور ضلع ناندیڑ کے جمعیت کے ذمہ داران اور شہر ناندیڑ کے بھی علماء کرام اس میں شریک رہیں گے۔ اس پروگرام میں جو مہمان خصوصی کی حیثیت سے تشریف لا رہے ہیں وہ ازہر ہند دارالعلوم دیوبند کے ایک مایناز استاذ نبیر شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے نبیر سے تعلق رکھنے والے حضرت مولانا مفتی سید محمد سلمان صاحب منصور پوری دامت برکاتہم، استاذ حدیث دارالعلوم دیوبند و نائب مفتی دارالعلوم دیوبند تشریف لا رہے ہیں۔ تمام ہی احباب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ان کے پروگرام میں آپ خاص طور سے شریک ہوں۔ جمعیت علماء شہر و ضلع ناندیڑ کی جانب سے حضرت کی آمد کے موقع پر 2 پروگرام ترتیب دیے گئے ہیں۔ ایک پروگرام بعد نماز عصر مسجد خواجگان نظام کالونی میں رکھا گیا ہے، جو علماء کرام، دانشوران اور ذمہ داران کے لیے رکھا گیا ہے۔ بہت ہی اہم اور خصوصی نشست ہے، اس میں سبھی حضرات پہنچنے کی کوشش کریں۔ دوسری ایک عمومی نشست رکھی گئی ہے بعد نماز مغرب حیدر گارڈن مال ٹیکڑی روڈ ناندیڑ دگلور ناکہ ناندیڑ میں رکھی گئی ہے۔ یہ بہت اہم پروگرام ہے جس کا عنوان بھی ملک کے موجودہ حالات اور اس میں ہماری ذمہ داریاں رکھی گئی ہے۔ آپ سبھی سے ہم بار بار آپ سے گزارش کریں گے کہ بہت ہی اہم پروگرام ہے، بہت بڑی شخصیات اس کے اندر تشریف لا رہی ہیں۔ آپ سبھی سے گزارش ہے کہ یہ دینی تعلیمی بورڈ کے تحت جمعیت علماء مہاراشٹر کی جانب سے ضلع ناندیڑ کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کے تحت یہ پروگرام لیے جا رہے ہیں۔ آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اپنے احباب کے ساتھ جو ہے کثیر تعداد میں دونوں نشستوں میں شرکت فرمائیں۔ ہماری یہ نشست ہے وہ 14 اگست کو جو نشستیں 2 ہو رہی ہیں، ان دونوں نشست کے سلسلے میں جمعیت علماء شہر و ضلع ناندیڑ کی ایک اہم خصوصی نشست رکھی گئی، جس میں اس دن ہونے والے دونوں پروگراموں کے انتظامات کے سلسلے میں غور و خوض کے سلسلے میں ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ اس کی پوری تیاری میں ہم لگے ہوئے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناندیڑ ضلع اور اہلیان ناندیڑ ضلع کے لیے یہ انتہائی خوشی و مسرت کا مقام ہے کہ کئی برس کے بعد عالم اسلام کی مشہور شخصیت عالم ربانی عارف باللہ حضرت مولانا الحاج مفتی محمد سلمان صاحب منصور پوری مدد ظلہ العالی کم و بیش 15 سال کے عرصے کے بعد ناندیڑ تشریف لا رہے ہیں۔ مدارس کے ذمہ داران، مساجد کے صدور، اطراف و اکناف کے تمام سرپرستان کی یہ دلی خواہش ہوتی تھی کہ حضرت کا یہاں سفر ہو اور ان سے بھرپور استفادہ کیا جا سکے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ ہر ایک کی خواہش اب رنگ لائی۔ یوں کہا جائے تو مبالغہ نہ ہوگا کہ مدتوں کے بعد دعا قبول ہوئی۔ حضرت کی مبارک آمد پر 14 اگست بروز جمعہ 2026 2 مجالس کا انعقاد عمل میں آ رہا ہے۔ تمام ہی مجالس میں اس مجلس کے لیے جس کا اعلان کیا گیا ہے وہ پہنچے، اور یہ جلسہ ان حالات میں ہو رہا ہے کہ ملک کے حالات بھی انتہائی دشوار گزار ہے اور خود ملت اسلامیہ کی زندگی بھی شریعت سے دور تر ہوتی جا رہی ہے۔ ان حالات میں سدھار کے لیے ان اکابر کے بیانات نسخے کیمیا اور ہر مرض سے شفا دینے کا مؤثر طریقہ اور ذریعہ ہے۔ اس لیے ہم عوام الناس سے درخواست کرتے ہیں کہ کثیر تعداد میں ان دونوں مجالس میں پہنچ کر جلسے کو کامیاب بنائیں۔